बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चीन की भारत पर ज़बरदस्त चढ़ाई। भारतीय स्पेशल फोर्सेस के 500 एहलकार यरगमाल और 200 ज़ख्मी हो गए। चीन के 2500 जदीद जंगी तैयारों की अमेरिका में घुसकर बड़ी कार्रवाई। यूरोप और अमेरिका में भी तहलका मच गया। CIA और रॉ की दौड़ें लग गईं। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि पेंटागन की खुफिया रिपोर्ट में चीन को सुपर पावर तस्लीम कर लिया गया। क्या चीनी फ़िज़ाइया हमले के बाद भी अमेरिका भारत की मदद करेगा? ऐसी तमाम सनसनीखेज मालूमात जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो की तफसील में जाने से कबल हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान परिंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, चीन का भारत पर एक और ख़तरनाक हमला। 500 भारतीय एहलकार यरगमाल बना लिए गए। इतने शदीद हमले ने भारतीय फ़ौज की कमर तोड़ कर रख दी। ताज़ा तरीन खबर के मुताबिक चीन की जानिब से लद्दाख के मज़ीद इलाकों पर हमला किया गया, जिसमें 500 भारतीय फोर्सेस के एहलकार यरगमाल और 200 भारतीय फ़ौजी ज़ख्मी हो गए। अहम खबर ये भी है कि चीन भारत के साथ अमरीका पर भी 2500 तैयारे से फ़िज़ाई हमला करने जा रहा है, जिसका खदशा पेंटागन की एक खुफिया रिपोर्ट में जाहिर किया गया है। चीन के रूसी साख्ता S-400 और 500 डिफेंस सिस्टम ने अमरीकी खुफिया एजेंसियों को बड़ी मुश्किल में मुब्तला कर दिया है, और इस सनसनीखेज रिपोर्ट ने सब कुछ बेनकाब कर दिया। दोस्तों, अहम इतला के मुताबिक भारत की जानिब से भरपूर जवाबी कार्रवाई की तैयारी की जा रही है, लेकिन चीन पेशकदमी जारी रखे हुए है। एक खबर के मुताबिक चीनी सदर ने अपने हालिया बयान में अमरीका को खबरदार किया था कि अगर एक भी अमरीकी फौजी इस जंग में नजर आया तो ये एक आलमी जंग की सूरत इख्तियार कर सकती है। लेकिन अब हालात किस जानिब जा रहे हैं? LOC पर ताज़ा तरीन लड़ाई के बाद सूरत हाल इंतहाई कशीदा हो चुकी है। चीन और भारत के माबैन इस तनाज़े पर 4 मरतबा मुज़ाकरात करने की कोशिश की गई। यहाँ तक कि राजनाथ सिंह ने रूस का दौरा भी किया, लेकिन ऐसी क्या वजह कि चीन पीछे हटने को तैयार नहीं। दोस्तों, इस तनाज़े के शुरू में भारत ने चीन के इलाके हथियाने की कोशिश की, लेकिन इसमें कामयाब ना हो सका, और इसकी जवाबी कार्रवाई में भारत को शदीद जानी और माली नुकसान उठाना पड़ा। इसके 20 फौजी एहलकार भी हलाक हो गए थे, जबकि चीन ने लद्दाख, पेंगसू झील और सुकम और अरुणाचल प्रदेश पर चढ़ाई की, जिसके नतीजे में भारत के अब तक कमो बेश 500 स्पेशल फोर्स के एहलकार चीन ने यरगमाल बना लिए हैं, और 200 से जायद इसमें जख्मी हो चुके हैं। भारत और चीन के माबैन तल्लुकात कशीदा से कशीदा तर होते जा रहे हैं। एक तरफ भारतीय वजीर दिफा रूस पर दबाव डालकर चीन के साथ अमन कायम करने की कोशिशों में मसरूफ हैं, तो दूसरी जानिब चीन से बदला लेने के लिए 50,000 फौजियों को लद्दाख रवाना किया जा रहा है। चीनी वजारत दिफा की जानिब से भारत को खबरदार किया गया था कि चीन अपनी सरजमीन का 1 इंच भी भारत के हवाले नहीं करेगा। चीन एक तरक्की याफ्ता और पुरअमन मुल्क की हैसियत से अक़वाम मुत्तहिदा में उभरा, और ऐसे में चीन भारत की कई शरारतों को नज़रअंदाज भी करता रहा। लेकिन जब चीन की जानिब से भारत को मुंह तोड़ जवाब मिलता है, तो भारतीय मीडिया समेत भारतीय हुकाम की चीखें सारी दुनिया में सुनाई देती हैं। दोस्तों, चंद रोज़ कबल भारतीय और चीनी वजारत दिफा की मुलाकात हुई। भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने अपने चीनी हम मनसब से बातचीत करते हुए कहा कि अब भारत की जानिब से कोई भी ऐसी पेशकदमी नहीं की जाएगी जो दोनों ममालिक के माबैन तनाज़े की वजह बने। लेकिन भारत ने वही किया जिसका चीन को खदशा था। भारत की फोर्सेस ने अपनी रविश को बरकरार रखते हुए एक बार फिर चीन के साथ मुतनाज़ा सरहदी लाइन अबूर करने की कोशिश की, जिस पर चीन ने भारतीय फौज की खूब ठुकाई करके वो दुर्गत बनाए कि शायद ही तारीख में इसकी कोई मिसाल मिलती हो। दोस्तों, भारतीय रियासत अरुणाचल प्रदेश की कानून साज असम्बली के एक रुकन ने अपनी ट्वीट में 5000 भारतीय फौज के एहलकारों के अगवा होने की तस्दीक की है, जिसके बाद इंडियन काबीना
کے ایک اور وزیر نے لکھا ہے کہ چینی فوج کو ہاٹ لائن پیغام بھیجا جا چکا ہے اور اس خبر کو نشر کرنے کے لیے مودی سرکار اور بھارت سرکار کی جانب سے پوری کہانی گھڑی گئی۔ بھارت کی شمال مشرقی ریاست کی پولیس کو میڈیا نے بتایا کہ وہ فیس بک پر ایک مغوی کی جانب سے لگائے گئے اس الزام کی تحقیق کر رہے ہیں کہ چینی فوج نے بھارتی فوج کے اہلکاروں کو اغوا کیا ہے۔ ایک بھارتی مقامی اخبار نے بھی مودی کے ایجنڈے کی پیروی کرتے ہوئے اس خبر کو شائع کیا اور لکھا کہ بھارتی فوج معمول کے گشت پر تھی، جس دوران چینی فوج نے بڑی تعداد میں علاقے میں داخل ہوتے ہوئے ان کو یرغمال بنا لیا اور فوری طور پر غائب ہو گئے، جس کے بعد اب تک ان کی تلاش جاری ہے۔ اس رپورٹ میں اس نے چینی فوج کا حوالہ بھی دیا اور ان کو اس واقعہ کا ذمہ دار قرار دیا۔ بھارتی فوج کے اغوا کے بعد بھارتی وزراء کی جانب سے ٹویٹ ظاہر کرتے ہیں کہ بھارت میں کس قدر کھلبلی مچ گئی ہے۔ بھارتی حکام کی جانب سے چینی فوج کو ہاٹ لائن پیغام بھیجنا صاف ظاہر کرتا ہے کہ بھارت پھر سے چینی حکام کی منتیں کر رہا ہے۔ لاتعداد مرتبہ چین کی جانب سے منعقد کیے جانے کے باوجود بھارت کی لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے پر چین اب کسی بھی صورت بھارت کو معاف کرنے والا نہیں ہے۔ امریکہ کی جانب سے ملے ہوئے ٹاسک کو پورا کرنے کے لیے نریندر مودی نے اپنے ملک کی سلامتی کو مکمل داؤ پر لگا دیا ہے اور چین اور بھارت کی موجودہ صورتحال میں امریکہ کی جانب سے کوئی بھی بیان سامنے نہیں آیا سوائے اس کے کہ جس میں امریکی صدر نے چین اور بھارت کے مابین ثالثی کی پیشکش کی تھی۔ اہم ترین اطلاع کے مطابق چین بھارت کے ساتھ امریکی سرحدوں پر بھی نقل و حرکت شروع کر چکا ہے اور بھارت کی مدد کو آنے والی کسی بھی امریکی جنگی بیڑے کو بڑے نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ امریکہ کی جانب سے اس خدشے کا اظہار پینٹاگون کی رپورٹ میں کیا گیا ہے، جس میں چین کے جنگی طیاروں کے بارے میں بات کرتے ہوئے بتایا گیا کہ چین کی جانب سے شدید حملہ آور ڈرون طیارے، 5th جنریشن کے لڑاکا طیارے، کارگو طیارے اور روسی ساختہ فضائی دفاعی نظام کو اگلے مورچوں تک لے جایا جا رہا ہے اور خدشات موجود ہیں کہ چین اس مرتبہ بھارت کے ساتھ امریکہ پر بھی چڑھائی کر سکتا ہے اور یہ تمام چیزیں چینی فضائیہ کو زیادہ مؤثر بنا رہی ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ بات امریکی وزارت دفاع کی ایک رپورٹ میں بتائی گئی۔ رپورٹ میں خبردار کیا گیا کہ چینی فضائیہ امریکہ کے لیے خطرناک ترین ثابت ہو سکتی ہے۔ در حقیقت یہ تمام پیش رفت امریکی اور مغربی منصوبہ سازوں کے لیے بڑی تفشیش کا ذریعہ ہے۔ رپورٹ کے مطابق چینی فضائیہ کے لڑاکا طیاروں کی تعداد 2500 تک پہنچ چکی ہے اور اس طرح وہ دنیا میں تیسری بڑی فضائیہ بن چکی ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ امریکہ کے لیے خطرات کا جائزہ لینے والے چینی ماہرین نے نہ صرف چینی فضائیہ کے ہجوم پر توجہ دی بلکہ وہ اس کی بڑھتی ہوئی ٹیکنالوجی اور کثیر المشن تدابیر پر بھی غور کر رہے ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ چین اس وقت روسی ساختہ S-400 اور S-500 فضائی دفاعی نظاموں کو چلا رہا ہے اور یہ دنیا کے بہترین نظاموں میں سے ایک ہے۔ روسی میڈیا رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا کہ چین کے فضائی دفاعی نظام اسٹیل طیاروں کو کبھی بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، تاہم سرکاری طور پر اس دعوے کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ ایک اور بات جو چینی فضائیہ کے حوالے سے امریکہ کو پریشان کر رہی ہے وہ اس کے حملے کے دائرہ کار میں تیزی سے سامنے آتا ہوا اضافہ ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ چین نے امریکہ کے طیاروں سے ملتے جلتے بڑے ٹرانسپورٹ طیارے تیار کر لیے ہیں۔ اس سے نہ صرف تائیوان پر حملہ کیا جا سکتا ہے بلکہ چین کے سمندر کے جنوب میں مزید علاقوں تک چینیوں کی رسائی میں بڑے پیمانے پر توسیع ہو سکتی ہے۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشیل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔